अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। सितारों का इल्म और शायर और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान और जो है डिटेल के साथ जो है सितारे जो है वो भी हम देखेंगे। तो लिहाजा पहले जो है हम हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है फरमान पढ़ते हैं। तो लिहाजा हज़रत ने इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो है कहते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है फरमाया कि जिसने जो है सितारों का इल्म सीखा उसने जो है गोया शहर का एक हिस्सा सीख लिया। फिर वो सितारों के इल्म में जो है जिस कदर आगे जो है बढ़ता जाएगा उतना ही उसके जो है शहर के इल्म में जो है इजाफा होता जाएगा। तो लिहाजा ये जो है हदीस इब्न दाऊद और इब्न माजा की है। तो लिहाजा फिर दोस्तों आप जो है हम सितारों को समझते हैं। जी मेरे प्यारे दोस्तों, आपने जो है चीज़ों को गौर से समझ देना है। तो लिहाजा ये जो है 12 बुरूज होते हैं और 7 सितारे होते हैं। तो लिहाजा पहला बुरूज जो है हमल और दूसरा सूर और तीसरा जो है जौज़ा और चौथा जो है सरतान और पांचवा जो है असद और जो है छठा संबला और जो है सातवां मिज़ान और जो है आठवां अकरब और जो है नामा कौस और 10वां जो है जद्दी और जो है 11वां दिलू और जो है 12वां जो हयूत होते हैं। तो लिहाजा जहाँ पर भी जो है आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है सदक़े के बारे में जो है फरमान वो पढ़ सकते हैं। तो लिहाजा मज़ीद हम सितारों को आगे समझते हैं। जी प्यारे दोस्तों, नाम का पहला अल्फाज अलिफ लाम आइन और जे के नाम वाले लोगों का जो है ये सितारा है और बुर्ज जो है इसका हमल है और शक्ल जो है एक जो है मेंढे की है। जी मेरे प्यारे दोस्तों, ये जो है नाम का पहला अल्फाज अलिफ लाम आइन और ये के नाम वाले लोगों का जो है ये मेंढे की शक्ल वाला जो है सितारा। तो लिहाजा फ़ायदे वाली चीज़ों को आपने गौर से जो है देखना है और समझना है। तो लिहाजा तमाम फ़ायदे एक ही हैं। तो लिहाजा फ़ायदा नंबर जो है पहला कि जो है आपको पता चल जाएगा कि जो है आपका जो है मिजाज ये कौन सा है, आलसी है, बादी है और खाकी है। और दूसरा फ़ायदा आपको जो है पता चल जाएगा आपके लिए जो फतह कामरानी का दिन जो है बरोज़ मंगल है, बुध है या कौन सी डेट है। तो लिहाजा खुश नसीबी का जो है बरूज अदद कौन से हैं और फ़ायदेमंद जो है आपके लिए जो है रंग सुर्ख गुलाबी अनाबी और करमज़ीद ये कौन से हैं और फ़ायदेमंद जो है पत्थर आपके लिए यकूत हीरा बखराज ये कौन से हैं, फ़ायदेमंद फूल आपके लिए जो है कौन से हैं। जी मेरे प्यारे दोस्तों, ये जो है एक भैंसे की जो है शक्ल रखने वाला जो बुर्ज है और इस बुर्ज का जो है नाम सूर है। तो लिहाजा नाम का पहला अल्फाज बे और वाह के नाम वाले लोगों का जो है ये सितारा बनता है। तो लिहाजा बुर्ज जो है इसका सूर है। तो लिहाजा फ़ायदेमंद जो है चीज़ें और बातें जो है चल रही थी। तो लिहाजा जहाँ पर खुश नसीबी की जो है दात लिखी हुई है, जो पीतल है और ये तांबा है। और उसके बाद जो है फ़ायदेमंद जो है कौन से बुरूज वाले जो है दोस्त हैं, कौन से जो है मुखालिफ हैं और कौन कौन सी जो है इन सितारों वाले लोगों के साथ जो है खूबियाँ हैं और खामियाँ हैं। तो लिहाजा तमाम जो है डिटेल आप जो है बाखूबी जो है पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। जी प्यारे दोस्तों, ये बैठे हैं मोहब्बत के प्रेमी। तो लिहाजा मोहब्बत के प्रेमी का जो है बुर्ज जो है ये जौज़ा और उसकी जो है हम डिटेल को समझते हैं। तो लिहाजा जहाँ पर जो है नाम का पहला अल्फाज किन लोगों का जो है ये काफ और काफ के नेम वाले लोगों का जो है ये बुर्ज जौज़ा बनता है। तो लिहाजा बात जो है चल रही थी फ़ायदे और जो है समझने की। तो लिहाजा पेश इनके जो है आप देख सकते हैं कि ये जो है रिपोर्टर साफ़ी कुत्ता फरोश और कातिब और हवाबाज सियाहत तलीम और तदरीस शोबा नशरियात वाशियात और मुजस्मा साजी और इजादात वगैरह के जो है ये माहिर होते हैं। तो मज़ीद जो है आगे भी मैं कुछ सितारे आपको जो है दिखाता हूँ और आपने जो आखिर तक वीडियो देखनी है। जी प्यारे दोस्तों, काटने वाला खतरनाक बिच्छू। तो लिहाजा ये जो है बुर्ज सरतान का अलामती जो है ये निशान है। तो लिहाजा प्यारे दोस्तों ये जो है हम ये देखते हैं कि ये किन लोगों का जो है ये सितारा बनता है। तो लिहाजा नाम का पहला अल्फाज हे और एच के नेम वाले लोगों का जो है ये बुर्ज सरतान आपने जो है याद रखना है। तो लिहाजा बातें हो रही थी फ़ायदों की। तो लिहाजा मज़ीद जो है फ़ायदों पर नज़र डालते हैं। तो लिहाजा जहाँ पर जो है आप देखें कि जो है लिखा हुआ है जो है सरतान अफराद की खूबियाँ और खामियाँ। तो लिहाजा आपको जो है अपनी खूबियों और खामियों का जो है बिल्कुल पता होना चाहिए और इल्म होना चाहिए। तो लिहाजा जहाँ पर जो है मज़ीद आप देख सकते हैं कि ये जो है बसार खोरी और उसके बाद जो है रफ़ा या अमूर। तो लिहाजा मज़ीद इसकी जो है आप अपने सितारे के बारे में जो है जान जाएंगे और अपनी और खूबियाँ और खामियों पर जो है आप कंट्रोल रखेंगे तो इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। जी ये आ गया जंगल का राजा और महाराजा शेर। तो लिहाजा ये बुर्ज जो है असद की जो है अलामती बुर्ज है। तो लिहाजा इसको जो है लियो कहते हैं। तो लिहाजा नाम का पहला अल्फाज एम नेम और मीम के नाम वाले लोगों का जो है ये अलामती जो है बुरूज है। तो लिहाजा इसके जो है आप देख सकते हैं कि इसका जो है बब्बर शेर की जो है शक्ल है, मिजाज जो है आछी है, अच्छे मिजाज के जो है दिल के जो है लोग होते हैं और मुँह से कड़वे होते हैं। तो लिहाजा इनका कसूर सिर्फ इतना होता है कि दिल के साफ होते हैं और गुस्से वाले और तेज़ तरीन होते हैं। तो लिहाजा जनाब आपने जो है अपने इन जो है इन खामियों पर जो है आपने कंट्रोल डालना है। तो लिहाजा जहाँ पर जो है जो फ़ायदे और जो है चीज़ों को समझने की जो है बातें हो रही थी। तो लिहाजा जहाँ पर जो है चटाई करदार और आपकी जो है शख्सियत और उसके बाद जो है जहाँ पर मुलाजमत के और आपकी जहानत और बाअमल लोग। तो लिहाजा बहुत सारी चीज़ें जो है आपको जो है मिल सकती हैं। ये देखें प्यारे दोस्तों, ये मोहब्बत के फूल आपके लिए लेकर बैठी है। तो लिहाजा बुर्ज जो है संभला। तो लिहाजा ये उन लोगों का जो है ये सितारा है और उसका जो है बुर्ज है। तो लिहाजा नाम का पहला अल्फाज जो है पे और गैन पीने वाले या जीने वाले उन लोगों का जो है ये सितारा जो है संभला है। तो लिहाजा बातें हो रही थी फ़ायदे की। तो लिहाजा जहाँ पर जो है आप देख सकते हैं जमारत पखराज और हीरा और नीलम का मोती पहनने से जो है बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं और सब्ज़ नीला और बनफशी सियाहत। तो लिहाजा इसके जो है रंग खुश नसीबी के आपके जो है रंग हैं। वैसे आपको ये भी पता होना चाहिए कि आपके लिए जो है आछी नक्श कौन से हैं जिनके लिखने से जो है सेहत ख़राब हो सकती है। तो लिहाजा खुश नसीबी धात जो है चांदी और जो है पारा।
پیارے دوستوں ایسے جو ہے ترازو سے انصاف ضرور ہوگا انشاءاللہ. تو لہٰذا یا عدل و عدل کرنے والی اللہ کی ذات ہے. تو لہٰذا یہ کہ ترازو ہے اور برج جو ہے اس کا میزان ہے. تو لہٰذا یہ بھی دیکھتے ہیں کہ یہ کن لوگوں کا جو ہے یہ ستارہ بنتا ہے. تو لہٰذا نام کا پہلا الفاظ جو ہے رے تے ٹے اور جو ہے توئیں کے نام والے لوگوں کا جو ہے یہ برج میزان بنتا ہے. آپ نے جو ہے ان چیزوں کو یاد رکھنا ہے. تو لہٰذا فائدے کی باتیں ہو رہی تھیں. تو لہٰذا خوش نصیبی جو ہے نگینہ الماس زمرد سنگ دو دیا. تو لہٰذا اس کے پہننے سے فائدہ ہوگا. سنگ چشم اوپر موتی یہ بھی پہنے اور فائدہ مند جو ہے رنگ سفید نیلا اگوانی اور کرمزی اور ہلکا جو ہے رنگوں میں سے جو ہے. تو لہٰذا خوش نصیبی کا دن جو ہے بروز جمعہ ہے. تو لہٰذا جمعے کو آپ نے امپورٹنٹ کام ضرور کرنے ہیں. پیارے دوستوں کالا بچھو آ گیا. تو لہٰذا برج عقرب کا جو ہے یہ علامتی جو ہے نشان ہے. تو لہٰذا یہ دیکھتے ہیں کہ سب سے پہلے یہ کن لوگوں کا جو ہے یہ ستارہ بنتا ہے. تو لہٰذا نام کا پہلا الفاظ نون زال زے زعاد اور زوئیں یا این والے لوگوں کا جو ہے یہ برج عقرب ہے. تو لہٰذا فائدے والی جو ہے باتیں ہو رہی تھیں. تو لہٰذا فائدے والی باتیں یہی ہیں کہ جناب آپ نے جو ہے یہ پتھر فیروزہ لال پکھراج آپ نے جو ہے موتی عتیق وغیرہ جو پہننا ہے. فائدے مند رنگ جو لیا ہے آپ کے لیے خوش نصیبی کے جو ہے گہرا سرخ سبز نیلا اور انابی اور بھورا اور انگوری. تو لہٰذا امپورٹنٹ کام آپ نے جو ہے بروز منگل کو کرنے ہیں. اور باقی بھی جو ہے ڈیٹیل جو ہے کے ساتھ ویڈیو بنتی ہے لیکن میں چاہ رہا ہوں کہ سب دوستوں کے لیے ایک ساتھ ویڈیو بناؤں. یہ دیکھیں پیارے دوستوں تیر انداز آ گیا. تو لہٰذا یہ برج قوس اور ایف نیم والے لوگ جو ہے تیر انداز ہوتے ہیں لیکن ارد گرد اور نزدیکی لوگوں کو تیر اندازی کا نشانہ نہیں دور والے لوگوں کو بناتے ہیں. تو لہٰذا نام کا پہلا الفاظ فے اور ایف نیم والے لوگوں کا جو ہے یہ باتیں ہو رہی تھیں فائدوں کی. تو لہٰذا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بھی ہم نے جو ہے پڑھا. تو لہٰذا نیلا پکھراج اور فیروزہ اور لال اور ہیرا. تو لہٰذا یہ پتھر پہنے اور ارغوانی بنفشی اور نیلا اور سیاہ زرد رنگ جو ہے آپ استعمال کریں اور فائدے مند امپورٹنٹ جو ہے آپ نے کام جو ہے کرنے ہیں. تو لہٰذا منگل کو کرنے ہیں. تو لہٰذا منگل کا جو ہے دوپہر کا وقت. تو لہٰذا مزید جو ہے آگے آپ نے ویڈیو کو آخر تک دیکھنا ہے. میرے پیارے دوستوں قربانی کا بکرا بھی آ گیا چھلانگ مارتا ہوا. تو لہٰذا برج جتی کا جو ہے یہ علامتی نشان ہے. تو لہٰذا نام کا پہلا الفاظ جیم خائے اور کاف کے نیم والے لوگوں کا جو ہے یہ ستارہ بنتا ہے اور برج جو ہے اس کا جتی ہے. تو لہٰذا باتیں جو ہے فائدے والی ہو رہی تھیں. تو لہٰذا موتی یاقوت حجر القمر اور فیروزے آپ پہنے اور جو ہے جسمانی بیماریوں سے بھی بچیں اور کاروبار میں بھی اضافہ کریں. تو لہٰذا زمردہ اور جو ہے پنا الماس. تو لہٰذا یہ جو ہے فائدے مند سٹونے استعمال کریں. خوش نصیبی کا جو ہے رنگ ارغوانی بنفشی سبز اور جامنی اور زر. تو لہٰذا امپورٹنٹ کام آپ نے جو ہے خوش نصیبی کا دینا آپ نے جو ہے بروز ہفتے کو کرنے ہیں. تو لہٰذا میں نے علیحدہ ویڈیو بنانی ہے لیکن یہ آپ کو دکھانے کے لیے اور سمجھانے کے لیے میں شارٹ کٹ ویڈیو بنا رہا ہوں. تو لہٰذا آپ نے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھنا ہے. پیارے دوستوں مشکیزہ لے کر بیٹھا ہے پانی والا چمڑے کا ساتھ اور بہت ہی محنت کش ہے. تو لہٰذا برج دلو کے افراد محنت کش ہوتے ہیں. تو لہٰذا نام کا پہلا الفاظ سین شین سواد اور سیج ایسے نیم والے لوگ جن کا انگلش میں یہ نام بنتے ہیں. تو لہٰذا نام کا پہلا الفاظ. تو لہٰذا برج جو ہے دلو. تو لہٰذا فائدے مند جو ہے پتھر نیلم پکھراج حجر القمر اور جو ہے فائدے مند رنگ جو ہے بنفشی سبز اور ہلکا نیلا. تو لہٰذا اس رنگ کے جو ہے آپ کپڑے پہنے اپنا گھر کو پینٹ کریں اپنی گاڑی کو پینٹ کریں اور امپورٹنٹ اور خاص کام آپ نے جو ہے بروز ہفتہ کو کرنے ہیں. تو لہٰذا خوش نصیبی کا پھول جو آپ نے نرگس آبی کو جو ہے گھر میں کاشت کرنا ہے سونگ رہے ہیں اس کا تیل لگانا ہے اس کے جو ہے پاس بیٹھنا ہے. جی میرے پیارے دوستوں یہ جو ہے مچھلیاں آ گئی ہیں لیکن دریا سے باہر نکل کر کتاب کے جو ہے تصویر میں آ گئی ہیں. تو لہٰذا برج حیوت کے لوگ. تو لہٰذا نام کا پہلا الفاظ جو ہے ہم دیکھتے ہیں. تو لہٰذا یہ جو ہے پہلا الفاظ جو ہے وا اور چے. تو لہٰذا وی نیم والے یا جو ہے سی نیم والے ان لوگوں کا جو ہے یہ ستارہ بنتا ہے. تو لہٰذا برج اس کو جو ہے حیوت ہے اور فائدے مند جو ہے ان کے لیے جو ہے پتھر عتیق اور جو ہے زمرد اور نیلم ہے اور فائدے مند رنگ جو ہے ان کے لیے ارغوانی اور بنفشی اور جو ہے جامنی ہے اور فتح و کامرانی کا دن ان کے لیے بروز جمعرات ہے اور خوش نصیبی کو جو ہے پھول ان کے لیے جو ہے گول سوسن ہے اور اس کے بعد جو ہے خوش نصیبی کی دا جو ہے پلاٹیا ہے. تو لہٰذا پیارے دوستوں آپ کو جو ہے پتہ ہے. تو لہٰذا ہم نے جو ہے آپ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے فرمان پڑھ کر وہ بھی جو ہے سنایا سمجھایا اور برجوں کا انسائکلوپیڈیا اور ستاروں کی جو ہے گردش اور 12 بروج اور 7 ستارے اور جو ہے 28 الفاظ جو ہے ابجد کے ان کے ساتھ جو ہے منسلک یہ نظام اور 2023 آپ جو ہے ختم ہونے میں جو ہے 15 دن رہ چکے ہیں. تو لہٰذا آگے جو ہے 2024 جو ہے یہ شروع ہونے والا ہے. تو لہٰذا ہر ستارے والے کی جو ہے علیحدہ نئی جو ہے ڈیٹیل وہ بھی آنا شروع ہو گیا ہے. تو لہٰذا پھر دوستوں ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے لائک کرنی ہے اور جو ہے اپنا اور اپنے دوستوں کا جو ہے ڈھیر سارا خیال رکھنا ہے اور اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھنا ہے. تو لہٰذا جو دوست چینل بنے ہیں چینل سبسکرائب کریں تاکہ مزید اس طرح کی اچھی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو موصول ہو. تو لہٰذا ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک جو ہے دیکھنے اور سننے والوں کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ جناب.